बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। अपने लॉन में बैठ के चिड़ियों की चहचहाट सुनना और ताज़ा हवा के मज़े लेना और घास पे, वो भी नरम घास पे गुदाज उसके पन को महसूस करना नंगे पाँव, ये बहुत अच्छा लगता है। पर इस वक्त हम यहाँ मजबूरी में बैठे हैं। पिछले 30 घंटों से हमारे घर में बिजली नहीं है और पाकिस्तान की वैसे महकमों की जो है ना ख़राबियों में अगर तयन करना हो तो इंसान मुश्किल में पड़ जाए। इनफैक्ट हर महकमा ही कोशिश करता है कि वो टॉप पे रहे, तो बाबडा भला किसी मुकाबले में कैसे पीछे रह सकता है। ट्रांसफार्मर ख़राब है, अल्लाह के फजल से उन्होंने बॉदर ही नहीं किया। हमारे यहाँ 2 यूपीएस थे, वो बेचारे जवाब दे गए ज़रा पहले 4-6 घंटों में, पर उसके बाद हमारे सब्र का पैमाना देखें। इस वक्त भी बच्चे दूसरे घर गए हुए, पर मुझे आपसे बात करनी थी तो इसलिए मैं फिर लॉन में आ गए कि रोशनी तो कम से कम है, बिजली ना सही रोशनी, और दिल की रोशनी हो बाहर की हो तो उस रोशनी में कहीं ना कहीं हालात ख्यालात रोशन हो जाते हैं। अच्छा, आज का जो मौजू है वो दादू से एक बहुत अच्छी और डिसेंट खातून ने कहा कि सर आप बच्चियों को ये ज़रूर बताया करें कि किस चीज़ में उनकी इज्जत है और उन्हें अपनी इज्जत की क्यों हिफाजत करनी चाहिए। अच्छा, ये मौजू बहुत सीरियस है, पर आज हुआ ये कि हमारे दोस्त हैं यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में, चूँकि मैं कई साल रहा वहाँ HR का HRD ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का मैं हेड था और टीचर्स की रिक्रूटमेंट और ट्रेनिंग और स्टूडेंट्स की, तो वहाँ हमारे कुलीग थे और बड़े ही अच्छे फिज़िक्स के उस्ताद थे अनवार साहब। उन्होंने आज बड़े दिनों के बाद एक बहुत सीरियस चीज़ भेजी है, तो मैंने सोचा पहले वो शेयर कर लें फिर आगे चलते हैं। वो कहते हैं कि एक जवान साला बेवा अपने अकलौते बच्चे के स्कूल गई और जाके उन्होंने शिकायत का अंबार लगा दिया। इतनी शिकायत तो जो स्टाफ के लोग थे उनसे ज़्यादा वो नहीं संभली, तो उन्होंने अपने मालिक के पास भेज दिया। और आजकल जो मालिकान हैं स्कूलों के वो अक्सर प्रोफेसर हैं, वहाँ से जो पैसे कमाए हुए हैं वो उन्होंने अपने स्कूल बनाए या किसी चेन का स्कूल ले लिया, तो ही वॉज ए प्रोफेसर। अब इन्होंने जाके जो उनके मन में था सब बोलना शुरू किया, बोलती रही। वो ऐसे हाथ रख के अपनी गालों पे टिकटकी बांध के इनको देखते रहे, कुछ नहीं बोले, एक लफ्ज भी नहीं। अच्छा, हुआ ये कि जब खातून अपनी बात मुकम्मल कर चुकी तो प्रोफेसर साहब यूं गोया हुए कहते हैं, यूं बोले, यूं कहने लगे कि खातून अब ये मत समझिएगा कि मैं आपके हुस्न के रोब में आ गया या आपके चांद जैसे चेहरे ने मुझ पर कोई जादू कर दिया, और ऐसा भी नहीं है कि मैं आपकी झील जैसी नशीली आंखों में कोई डूब गया था, और ना ही मैंने आपकी नागन जैसी जुल्फों की तरफ देखा। उन्होंने मेरे दिल को बिल्कुल नहीं डसा, और ये भी मत सोचिए कि आपके गाल पे जो काले रंग का तिल है इसने मुझको मुतासर कर दिया। इनफैक्ट आपकी जो मुतरन्नम आवाज़ है, तरन्नम भरी, इसने मेरे दिल की धड़कनों को भी कुछ नहीं किया। उसने कहा कि मैं गालिब नहीं हूँ। गालिब शायर था दिल्ली में, बहुत पुराना मशहूर शायर है ना, वो कहते हैं हर दौर में गालिब। तो अगर मैं गालिब नहीं हूँ कि आपके शीरीन लबों से, मीठे लबों से गालियाँ खा के, गालिब का शेर है कि शीरी वो बेमज़ा ना हुआ वगैरह इस तरह का है कुछ, गालियाँ खाकर भी बदमज़ा ना हुआ, और ना ही मैं मीर हूँ कि आपके लबों की ताजगी को गुलाब की पंखड़ी से तशबीह दूँ, ना ही मैंने आपकी तमाम तर गुफ्तगू इस नीयत से सुनी कि आपको बोलते हुए देखता रहूं और अपने सामने बैठ के तकता रहूं। मेरा ये मिजाज ही नहीं है। मैं तो किसी खातून को मुतासर करने की कोशिश ही नहीं करता, और मैं अपने स्टाफ से पूछूंगा कि ए नाहलो, ए नकम्मो, ए नकारा लोगो, इस शहर की एक हसीन तरीन खातून को तुमने नाराज करने की जुर्रत कैसे की। खातून जो इतनी देर से प्रोफेसर साहब की इन जुमलों को गौर से सुन रही थी, कोई एक लफ्ज कहे बिना उठ के खड़ी हुई। उन्होंने पर्स अपने हाथ में लिया और सर झुका के वहां से निकल गई। ये वाकया ख़त्म हुआ, लेकिन बाद में लोग ये बताते हैं कि वो खातून आजकल उन्हीं प्रोफेसर साहब की बेगम है और उसी स्कूल में वाइस प्रिंसिपल है।
یہ جتنے جملے کہے پروفیسر صاحب نے, وہ عقلمند آدمی تھے, انہوں نے ایک ہی دفعہ کہہ دیے. پر یہ جتنی بچیاں بڑی ہو رہی ہوتی ہیں, ان کی عقل مندی کے ساتھ لوگ کھیلتے ہیں. اور آپ سوچئے کہ اس طرح کا کوئی جملہ گھر میں تو کوئی کہتا کوئی نہیں ہے. نہ بہن نے کہنا بھی ہوا تو وہ کہے گی چوڑی چمار مسلن. بھائی نے کہنا ہوا تو وہ آپ کے بالوں کو کسی بری سی چیز سے تشبیہ دے گا, کیا گھونسلہ سا ہے آپ کے حسن کی اور خوبصورتی کی, اور آنکھیں اگر فرض کریں بڑی, ایون چھوٹی بڑی بھی ہوئی تو انہوں نے تو مذاق ہی اڑانا ہوتا. خاندان میں بھی یہی معاملہ ہوتا ہے. اب دوستوں میں بیٹھ کے جب کوئی لڑکی کہتی ہے کہ میرا جو بوائے فرینڈ ہے یا میرا چاہنے والا, میرا محبوب ہو, تو بہت میری تعریف کرتا ہے, تو انفیکٹ ہر لڑکی کو پھر چاند اور چکوری والا معاملہ, انہیں کون ہے جس کو اپنی تعریف سننا اچھا نہ لگے. یہ چھوٹی لڑکی کی عمر ہو, بڑی کی ہو. اب یہ بیچاری بیوہ تھی, اگر بیوہ نہ بھی ہوتی, 2-4 بچے ہوتے, تو بھی کوئی نہ کوئی ایسا, آپ بعض دفعہ ہنستے ہوتے میں جب کہتا ہوں نا کہ ہر آدمی کی بخت کا ایک آدھ بیوقوف موجود ہوتا ہے, بس بیوقوف بنانے والا چاہیے. جتنی یہ لو میرجز ناکام ہوتی ہیں, برباد ہوتی ہیں, اور بچیاں بعد میں روتی رہتی ہیں کہ سر ہی پلیڈ ود می, تو اس نے آپ کے آنکھوں کے ساتھ, کانوں کے ساتھ پلے کرنا ہوتا ہے. جس لمحے یہ خاتون ان پروفیسر صاحب کی باتیں سن رہی تھی, اچھا وہ پروفیسر صاحب کوئی مجھے مائنڈ نہ کریں, اسکول کا کوئی ڈائریکٹر بھی ہو سکتا ہے نا جی, وہ اس کا کوئی بھی حلیہ ہو سکتا ہے. پتہ چلا میرے 5-6 دوست کل مجھ پہ وہ ہوں موترز کہ بھائی صاحب آپ نے یہ کیسی بات کی, تو اس کا سارا الزام پروفیسر انوار الحق پہ جاتا ہے جو یونیورسٹی آف لاہور میں پروفیسر ہے. میں جگہ بتا رہا ہوں, گلا شکوہ کرنا. اچھا پروفیسر صاحب نے یہ خود نہیں گھڑی ہوگی, وہ اتنے معصوم اور سادہ ہیں کہ جن دنوں میں یونیورسٹی آف لاہور میں تھا تو ایک روز وہ میرے پاس آئے کہ باز صاحب میرے ساتھ عجیب سانحہ ہوا. میں نے پوچھا کیا ہوا؟ کہنے لگے میں وہ تنخواہ لینے گیا بینک میں, یونیورسٹی کے بالکل سامنے فیصل بینک ہے, تو بینک والوں نے جی بے وقوفی کی ہوئی, میرے اکاؤنٹ میں 10 لاکھ روپے آیا ہوا ہے, تو میں نے تو نہیں بھیجے. اچھا اب وہ 10 لاکھ کوئی اور ہوتا تو چپ کر کے پی جاتا. انہیں تو بےقراری اور بے چینی, وہ بینک کے مینیجر کے پاس گئے, سینئر وائس پریزیڈنٹ کے پاس گئے کہ سر ہاٹ ڈیئر آپ لوگوں نے میرے اکاؤنٹ میں 10 لاکھ کیسے بھیجا. تو پتہ چلا کہ انہوں نے نادانی سے کسی اور انوار کے پیسے ان کے کھاتے میں ڈال دیے. وہ اتنے سادہ آدمی ہیں, لیکن دیکھیں سادہ آدمی کو بھی اس طرح کی جو پرکار بات ہے وہ اٹریکٹ کرتی ہے. ورنہ جتنا بھی معصوم ہو, شریف ہو, جب بھی اکیلا بیٹھا ہو تو کوئی ہنسی مذاق والی بات اس کی چہرے پہ مسکراہٹ لے کے آتی ہے. پر آپ سوچیں جس کو یہ کہا جا رہا ہوگا اس کا دل تو حلق سے نہیں, اس کا دل تو پھیپھڑے پھاڑ کے باہر آنے کو کرے گا نا کہ شہر کی سب سے حسین عورت کو میرے سٹاف نے ناراض کرنے کی جرت کیسے کی, گستاخی کیسے کی. اچھا جب آپ کے بالوں کے ساتھ ایک ترنم اور ایک یوں سمجھیں کہ سحر طاری کرنے والا, اور آپ کی آنکھوں کے ساتھ اور آپ کے کپڑوں کے ساتھ اور آپ کے لپس کے ساتھ, کوئی خاتون روکنے کی ضرورت نہیں کر سکتی اس وقت, کیونکہ آپ اس حملے میں مارے جاتے ہیں. اور حملے میں جب پہلا گولا پھٹتا ہے تعریف کا, تو اس وقت کسی خاتون کے پلے بچتا ککھ نہیں ہے. جو موضوع دادو والا تھا اس کو ہم انشاءاللہ بعد میں, چونکہ وہ بہت سیریس ایشو ہے, اور اس طرح کی کئی شکایتیں نہ صرف پاکستان میں, تو پاکستان سے باہر بہت سارے والدین اپنی بیٹیوں کی وجہ سے پریشان ہیں. یہ جو بیٹی کی عزت کا معاملہ ہے, اس کی عصمت کا معاملہ ہے, جس کو وہ لٹانے کے بعد بھی سوچتی ہے کہ مجھے کسی نے بتایا کیوں نہیں کہ اس کی بھی حفاظت کرنی تھی, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھی. میں 18 سال کی, 19, 20, 21, 22 سال تک بچیوں کو ایون اپنے جسم کے بارے میں, اپنے جسم کے سب سے قیمتی حصوں کے بارے میں, ان کی حفاظت کرنے کے بارے میں بہت ہوا. تو ہم لوگ اس بات پہ لڑ رہے ہیں تمہارے بال ننگے نہ ہوں, تمہارے چہرے نقاب ہونا چاہیے, کچھ اور سختی کریں گے تو برقع پہنا دیں گے. لیکن غلطیاں تعریف سننے کے بعد وہ بچی بھی کرتی ہے جس کا چہرہ ننگا ہوتا ہے, اور وہ بچی بھی کرتی ہے جو سر سے پاؤں تک عباءے میں ڈھکی ہوتی ہے. اس لیے کہ اندر سے انسان, اور بیٹیاں اور بچیاں تو خاص طور پہ انوسینٹ ہوتی ہیں, اور یہ ساری عمر ان کے کانوں نے جھوٹی سچی تعریف نہیں سنی نہیں ہوتی. اور یہ جو تھوڑے تھوڑے چالاک
मैनेजर होते हैं, वो बैंक में हों, स्कूल में हों, किसी ऑफिस में हों, तो उन्हें ये जुमले अदा करने होते हैं। अभी देखें, जब ये जुमले मैं कह रहा था तो मुस्कुराहट मुझसे भी रोकी नहीं जा रही थी, पर आप में से जो ख़वातीन होंगी तो कई का दिल करता ना कि मैंने क्या कसूर किया है, मेरा मियाँ मुझे क्यों नहीं कहता। इसी तौर पे हर एक के दिल में ये आरज़ू होती है, लेकिन याद रखिएगा ये जो इस तरह के जुमले हैं, ये कोई आपको ऐश्वर्या राय भी कहे, कोई आपको आजकल पता नहीं कौन सी सबसे खूबसूरत है, तो जो भी इस वक्त है उसका नाम उसमें दर्ज कर लीजिए, वो भी कहे, तो भी उसके चक्कर में मत आइए। इस चक्कर में फंसा के ज़िंदगी के जिस घुनचक्कर में आपको पीस देते हैं, फिर बाद में वहाँ से आप रोते हुए निकलते हो और वो मुड़ के भी नहीं देखते, क्योंकि जो उन्होंने करना होता है वो कर लेते। तो याद रखिएगा, अक्ल और दानिश लफ्ज़ों के जाल में फंसने की नहीं है, उस लम्हे अपने आप को मजबूती से बचाने की है। जब बारिश तेज़ हो या जब सैलाब आ रहा हो तो जाके उसके अंदर कूद नहीं पड़ते, वहाँ से ऊंचे टीलों पे जाते हैं ताकि अपने आप को, अपने जिस्म को, अपने मालो असबाब को, अपने ख़ानदान को बचाया जा सके। पर अपनी इज़्ज़त के मामले में, असमत के मामले में हम इतने कॉन्शियस नहीं होते, चूँकि हमें उसकी वक़्त का, उसकी वैल्यू का अंदाज़ा नहीं होता, हमें ये लफ्ज़ ज़्यादा बड़े अच्छे लग रहे होते हैं। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।